अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह वअलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफिनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहु अल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम अस्सलामु अलल हुसैन वअला अली इब्निल हुसैन वअला औलादिल हुसैन वअला अस्हाबिल हुसैन या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या अबल फ़ज़्लिल अब्बास यब्ना अमीरिल मुअमिनीन वब्ना सय्यदिल वसिय्यीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर माशाअल्लाहु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहज़ुरून इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि अलिल्लाह वल्लानतु दाइमतु अला आदाइहिम आदाइल्लाह। अम्मा बादु फ़क़द क़ालल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व नुरीदु अन नमुन्ना अलल लज़ीना इस्तुज़इफ़ू सलवात अलल हुसैन अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। खुदावंद मुताल की उस नेमत, उस रहमत, उस बरकत में आपको शामिल हाल करते हुए आप सब की खिदमतों में अस्सलामु अलैकुम। खुदावंद मुताल का ये करम है, एहसान है कि उसने मुक़द्दस सरज़मीन पर मुक़द्दस ज़िक्र करने के लिए एक मुक़द्दस माहौल नसीब फ़रमाया और ये तक़दीस का सिलसिला खुदावंद मुताल ने अपनी ज़ात के लिए मख़सूस करार दिया है और इस तख़स्सुस के अंदर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम शरीक हैं कि ये तक़दीस खुदावंद मुताल अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के वसीले से खुदावंद मुताल की मार्फत का ज़रिया है। और ये मार्फत की महफ़िलें यकीनन करबला का हक़ हैं, क्योंकि मार्फत का ताल्लुक़ समीमियत से है। समीमियत इंसान के दिल का एक वो गोशा है जिसे इंसान सोते बैठते उठते जागते हर हाल में याद रखता है और ये इंसान के दिल की वाबस्तगी है। इसलिए करबला सरज़मीन इश्क है, क्योंकि रब इश्क, साहिब इश्क, मालिक इश्क इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यहाँ पर आराम करते हैं, यहाँ पे लोगों को सुकून मैसर कराते हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस से दीन और दुनिया का सुकून है, क्योंकि हुज्जत खुदा हैं। इसी हुज्जत खुदा की एक कड़ी है इमाम साहिब ज़मान अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस। इसी मौजू के ऊपर हम बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम। खुदावंद मुताल आप पर रहमत फ़रमाए। आपने बहुत ही अपने कीमती वक्त को दोबारा हमें इनायत फ़रमाया, ये आपकी ज़रा नवाज़ी है। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए। आज का दिन जिस तरीके से हम अर्ज़ कर चुके कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम पे आपसे फैज़ हासिल किया जाए और इस मार्फत के गोशे को लोगों के सामने आश्कार किया जाए। आज मैं चाहूँगा आज आप अपनी गुज़ारिशात से हमें बहरामंद फ़रमाइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बादु फ़क़द क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बक़िय्यतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। इमाम हुसैन टीवी के शुक्रगुज़ार हैं कि आज की इस मुक़द्दस रात के अंदर उन्होंने ये मौका दिया कि उस हस्ती के बारे में गुफ्तगू की जा सके कि जिसके इंतज़ार में तमाम आलम इंसानियत ही नहीं बल्कि सरा से लेकर सुरैया तक कायनात का हर ज़र्रा जिसका मुंतज़िर है कि वो तशरीफ़ लाए और इस सरज़मीन को उस तरह बनाए कि जिस तरह खुदावंद आलम की ज़ात गरामी चाहती है। खुदावंद आलम ने इस कायनात को जो खल्क़ किया, यकीनन जो मकसद है वो खैर का मकसद है और वो मकसद ये है कि ये कायनात में बसने वाला
ہر ایک ان تمام حقوق کو حاصل کر سکے کہ جو بنیادی طور پہ اس کا حق ہے. اور بلکہ میں یوں آپ کے سامنے گزارش کروں کہ خداوند عالم نے پہلے انسان کو جو جنت میں رکھا اس میں رکھنے کی وجہ ہی یہی تھی کہ اسے وہ ماحول دکھایا جائے کہ جو ماحول اس کا مقصود ہے. ورنہ بنایا تو آدم کو زمین کے لیے گیا تھا. انی جاعل فی الارض خلیفہ, زمین کے لیے خلیفہ بنایا گیا, لیکن رکھا پہلے جنت میں گیا. تو وہ جنت میں رکھنے کے مقصد ہی شاید یہی تھا کہ وہ اس ماحول سے آشنا ہو کہ جو ماحول اس نے اس زمین پہ جا کر بنانا ہے. یعنی یوں کہیے کہ جنت میں رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ زمین کو تم نے جا کر جنت بنانا ہے. اب آدمیت آدم سے لے کے آج تک کوشش میں ہے کہ کسی طرح یہ زمین جنت بن جائے, لیکن یہ زمین جنت تب بنے گی جب مالک جنت کا بیٹا آئے گا, وہ اس سرزمین کو جنت بنائے گا. اور حضرت امام زمان علیہ السلام کی ذات گرامی وہ ہستی ہے کہ تمام عالم انسانیت بلا امتیاز مسلک و مذہب ایک مسیحا کے انتظار میں ہے. وہ مسلمانوں کے اندر مسالک ہوں تو بھی وہ اس بات سے پوری طرح آگاہ ہیں, اور نہ صرف آگاہ ہیں بلکہ یہ ان کے عقائد کا حصہ ہے کہ ایک ایسی ہستی نے تشریف لانا ہے کہ جو آ کر مقصد خداوند عالم کو پورا کرے گی. اور باقی مذاہب جتنے ہیں ان تمام مذاہب کے اندر بھی ایک ایسی ہستی کا تصور موجود ہے کہ جو ان کا مسیحا بن کے آئے گا. اس کے نام مختلف ہو سکتے ہیں, اس کے آنے کی تاریخوں میں اپنے اپنے نظریات ہو سکتے ہیں, لیکن اس ہستی پر اختلاف نہیں ہے. بالیقین اس نے آنا ہے اور آ کر اس زمین کو جو ارشاد بھی ہے کہ وہ اس زمین کو عدل و انصاف سے ایسے پر کریں گے کہ جیسے وہ زمین ظلم و جور سے بھری ہوئی ہوگی. عدل و انصاف ہی خداوند عالم کا مقصد ہے کہ دنیا کے اندر بھی عدل قائم ہو جائے, اور عدل الہی کا وہ مظہر بن کے آئیں گے اور اس دنیا کو انشاءاللہ خداوند عالم کے عدل سے منور فرمائیں گے. یہ یعنی ہمارے اس ہی نے گفتگو جو چیز واضح ہوئی وہ یہی ہوا کہ مولا کے ظہور پہ ہی ہمیں گفتگو کرنی چاہیے, اس کا مطلب ہے. تو ظہور امام زمان علیہ السلام کا نظریہ کیوں ضروری ہے ویسے؟ دیکھیے, انسان فطرتاً اس چیز کو, اس کے اندر یہ خیال, اس کے اندر یہ فکر, اس کے اندر یہ سوچ موجود ہے کہ یقیناً کوئی نہ کوئی آئے گا اور وہ آ کر میرے دکھوں اور تکلیفوں کا مداوع کرے گا. یوں سمجھیے کہ امام زمان علیہ السلام کی ہستی ایک امید کی کرن ہے ہر ایک مظلوم کے لیے. اور یوں بھی اسے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر انسان کے ذہن میں ایک تصور باقی رہے کہ کسی نے آنا ہے. اگر مظلوم ہے تو اس کے ذہن میں یہ خیال رہے کہ کوئی آئے گا جو میری تکلیفوں کا مداوع کرے گا, اور اگر کسی کے پاس قوت و طاقت ہے تو وہ بھی اس بات کو ذہن میں رکھے کہ میں ظلم کی جانب آگے نہ بڑھوں, کیونکہ جب طاقت اور قوت کسی کے پاس آتی ہے تو پھر وہ چاہتا ہے کہ وہ سب کچھ حاصل کرے. اس سب کچھ حاصل کرنے کے لیے وہ تمام رستوں کو اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس میں سے ایک رستہ ظلم و جبر کا رستہ بھی ہے کہ جس کے ذریعے وہ لوگوں کو اپنے زیر نگیں لے کے آ سکتا ہے, جس کے ذریعے وہ اپنے ان تمام چیزوں کو حاصل کر سکتا ہے کہ جنہیں وہ چاہتا ہے. تو جب وہ ظلم کے رستے پہ چلنے کی کوشش کرے تو فوراً اس کے ذہن میں ایک تصور آئے کہ کسی نے آنا ہے اور اس نے آ کر مجھ سے, اگر میں نے ظلم کے رستے پر سفر کیا تو اس نے آ کر مجھ سے اس ظلم کا بدلہ لینا ہے. اس نے اس شخص کے اوپر جس پہ میں ظلم کر کے اسے مظلوم بنانے جا رہا ہوں, اس نے کل آ کر اس کی حمایت کرنی ہے. تو وہ جو ایک مستضعفین میں سے ہے اسے یہ امید ہے کہ اگر مجھ پہ کچھ ظلم ہو بھی رہا ہے تو کوئی آئے گا جو میرے اس تکلیف کا مسیحا بن کر تدارک کرے گا. دوسرا, جو ظلم کی جانب آگے بڑھ رہا ہے اس کے ذہن میں خوف ہے کہ وہ ایک شخصیت آئے گی کہ جو آ کر مجھے ظلم کے رستے سے روکے گی, اگر میں نے ظلم کیا تو ظلم کا مجھے کل بدلہ بھی دینا پڑے گا. یعنی امام زمان علیہ السلام کی شخصیت دونوں طبقوں کے لیے, ایک طرف مستضعفین کے طبقے کے لیے ایک امید ہے اور دوسری طرف طاقتور طبقے کے لیے ایک خوف ہے ان کی شخصیت کہ وہ اگر آ گئے تو پھر ہمیں اس ظلم و جور کے رستے سے روکیں گے اور ہم سے اس ظلم و جور کا بدلہ لیں گے. اس لیے فطرتاً انسان کے لیے ان کا وجود جو ہے وہ دونوں طبقوں کے لیے بہت ضروری ہے. اور دوسری بات, جس طرح خداوند عالم نے قرآن مجید میں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کہ ہم نے انسانوں اور جنوں کو نہیں خلق کیا مگر عبادت کرنے کے لیے. تو اب اگر مقصد انسانیت عبادت ہے تو اس کا مطلب ہے کہ انسان کو ہر وقت محو عبادت رہنا پڑے گا, کیونکہ اس کا مقصد خلقت ہی یہی ہے. تو وہ اور پھر عبادت کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کی عبادت کے اندر خضوع و خشوع بھی موجود ہو. خضوع و خشوع کو اگر میں آسان لفظوں میں کہوں تو یکسوئی موجود ہو. تو وہ یکسوئی اسی صورت میں میسر آ سکتی ہے کہ جب انسان معاشی اور معاشرتی دونوں حوالوں سے آسودہ ذہن ہوگا تو پھر وہ یکسوئی میسر آئے گی, پھر وہ خضوع و خشوع میسر آئے گا, اور پھر وہ عبادت خداوندی عالم کو ویسے ادا کر سکے گا جیسے ادا کرنے کا حق ہے. تو امام زمان علیہ السلام کی ہستی جو ہے جب وہ تشریف لے کر آئیں گی تو وہ ماحول وہ میسر کریں گی کہ جس میں معاشی آسودہ بھی ہے,
انسان اور معاشرتی طور پہ آسودہ بھی ہے انسان، یعنی دونوں حوالوں سے اسے کوئی فکر نہیں ہے اور وہ یکسو ہو کر اس مقصد کے لیے کام کر سکے گا کہ جو مقصد خداوند عالم کا مقصد اس کی تخلیق کا مقصد ہے۔ اس لیے مولا جب تشریف لائیں گے تو ہمارے اس انسانیت کے لیے بھی وہ ایک رحمت کا باعث کہ وہ دونوں طبقے جو ہیں وہ اس طرح زندگی گزار پائیں گے کہ جیسے گزارنے کا حق ہے، اور مقصد خلقت جو عبادت کا مقصد ہے وہ بھی انشاءاللہ ان کی تشریف آوری سے پورا ہوگا۔ یعنی یہ تین موضوعات اکٹھے ہو گئے، ایک حساب سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہدف بھی پورا ہوگا اور ضعیف و قوی دونوں کا بھی ایک پاداش کا سلسلہ یہاں پہ، یعنی کہا جائے معیار عدل ہیں امام زمان علیہ السلام، معیار انصاف ہیں اور اللہ تعالیٰ کی عدالت کے برگزار کرنے والے۔ اچھا، یہ امام زمان علیہ السلام کے فیصلہ کرنے کے طریقے کے اوپر بھی کئی لوگ بحث کرتے ہیں، اس موضوع پہ بھی تھوڑا سا عنایت فرمائیے۔ دیکھیے، کیونکہ یہ فیصلے جو امام زمان علیہ السلام نے فیصلے کرنے ہیں، وہ فیصلے جو ہے وہ آدم سے لے کر تا دم ظہور جو کچھ ہوگا اس ہر ایک چیز کا فیصلہ جو ہے وہ امام زمان علیہ السلام نے فرمانا ہے۔ تو اب جب ہر ایک چیز کا فیصلہ امام زمان علیہ السلام نے فرمانا ہے اور پھر وہ جو حکومت ہے وہ الہی حکومت ہے، تو وہاں پہ وہ تمام چیزیں نہیں ہوں گی کہ جو عام ایک عدالت کے معاملات میں ہوتی ہیں۔ مثلا ہمیں جو ہے وہ جس طرح یہاں کے عدالتی معاملات ہیں، دنیا کے کسی بھی ملک میں ہم چلے جائیں، کسی معاشرے میں چلے جائیں کہ گواہ درکار ہوتے ہیں اور وہ گواہی دیتے ہیں اور ان کی گواہوں کی گواہی کے مطابق فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں۔ امام زمان علیہ السلام کی حکومت کے اندر جو فیصلے ہیں وہ تمام کے تمام فیصلے علم الہی پر مبنی ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ وہ خود کیونکہ خداوند عالم کے عدل کے نمائندہ ہے، تو خداوند عالم کو عدل قائم کرنے کے لیے گواہوں کی ضرورت نہیں ہے۔ خداوند عالم ظاہر سے بھی آگاہ ہے، باطن سے بھی آگاہ ہے۔ یعنی جو چیزیں ائمہ طاہرین علیہ السلام، انبیاء علیہ السلام کے بارے میں تھیں، ان کا اثبات کرنے والی ذات امام زمان علیہ السلام کی ذات گرامی ہوگی۔ اور ویسے بھی ان ہستیوں کو خداوند عالم نے کیونکہ تمام انسانوں پر سورہ حج کی آخری آیات میں اگر ہم پڑھیں تو تکونوا شہداء علی الناس، تمام انسانوں پر ان ہستیوں کو گواہ بنایا گیا ہے۔ جب تمام انسانوں پر ان ہستیوں کو گواہ بنایا گیا ہے اور گواہ خداوند عالم بنا رہا ہے، تو پھر یہ خود ہی گواہ ہے اور یہ خود ہی عادل ہے کہ جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ ہر گواہ ہر چیز پر ان کی، اسی لیے ہم ان ہستیوں کے جو ہے وہ حضور کے قائل ہیں کہ یہ جہاں بھی ہیں یہ ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے کل جب ہمارا فیصلہ کرنا ہے تو یقیناً ہر ایک چیز پر ان کی نظر ہے، تو پھر ہی یہ ہمارے فیصلے ویسے کر پائیں گے جیسے کرنے کا حق ہے۔ اور ویسے بھی جو اب اس کے اوپر اس طرح تو لفظوں میں ان چیزوں کو بیان نہیں کیا جا سکتا کہ امام علیہ السلام جو ہے وہ فیصلہ کس طرح ہوگا، کیونکہ میں ایک مثال آپ کے سامنے بیان کروں کہ جب کوئی شخص خدا نخواستہ کسی کو قتل کر دیتا ہے تو اب اس قتل کے بدلے ہمارے جہاں جو معاملہ ہے، جو شریعت کا بھی اصلاح اور دنیا کے قوانین میں بھی ہے، کہ اس کے جواب میں دو باتیں ہیں۔ قصاص کے طور پہ یا تو کچھ لے کر جو ہے وہ اسے معاف کر دیا جاتا ہے، یا اس کے بدلے جو ہے وہ اسے قتل کیا جاتا ہے۔ اب قصاص، اب جب قتل کیا جا رہا ہے، مطلب ایک قتل کے بدلے قاتل کو قتل کیا جائے گا، اسے سزائے موت دی جائے گی، تو وہ معاشرے کے لیے تو یہ بات ٹھیک ہو گئی۔ معاشرے کے ان افراد جن کے مزاج میں یہ طغیانی پیدا ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے کسی مقصد کے حصول کے لیے کسی دوسرے کی جان لیں، انہیں روکنے کے لیے تو یہ فیصلہ بالکل ٹھیک ہے کہ جس نے یہ ظلم کیا اس کے ساتھ وہی کچھ ہو گیا جو اس نے کیا تھا۔ لیکن اس کے قتل ہونے سے اسے کیا ملا کہ جو قتل ہو گیا، ٹھیک ہے، اس کی زندگی تو چلی گئی، اس کے قتل ہو جانے سے اس کی زندگی واپس نہیں آئے گی۔ اس کے قتل ہو جانے سے جو اس کے خاندان والوں کا، اس کے احباب کا، اس کے معاشرے کا نقصان ہو گیا، وہ اس کے قتل ہو جانے سے وہ نہ نقصان واپس آئے گا اور نہ اس شخص کو کوئی فائدہ ہوگا۔ تو اب بدلہ تو ہو گیا لیکن انصاف نہیں ہو پایا، بدلہ تو ہو گیا لیکن عدل نہیں ہو پایا۔ جب امام زمان علیہ السلام تشریف لائیں گے تو وہ پھر اس کو وہ کمپنسیشن دیں گے، وہ عدل دیں گے۔ جو ہمارے یہاں ایک کانسیپٹ ہے رجت کا کانسیپٹ، کہ پلٹ کر آنا ہے، تو وہ تمام مستضعفین کے جن کے ساتھ وہ ظلم ہو چکا اور اس ظلم کے بدلہ اگر ہوا کبھی تو زیادہ سے زیادہ اتنا ہوا کہ ظالم کو جو ہے وہ سزا مل گئی، لیکن اس کو کیا ملا؟ جس کے ساتھ ظلم ہوا تھا اسے جو ملنا ہے وہ اس ہستی نے آ کر دینا ہے کہ جو خداوند عالم کے عدل کی مظہر ہے، اس نے آ کر اسے کمپنسیٹ کرنا ہے، اسے واپس لے کر آنا ہے۔ اسی لیے ہمارے یہاں رجت کے نظریے پر ایمان رکھنا واجب ہے کہ وہ تمام جو مستضعفین گزر گئے ان تمام کو واپس پلٹایا جائے گا اور انہیں اس ہستی کے ذریعے انصاف اور عدل مہیا کیا جائے گا۔ یعنی یہ انصاف اور عدل مہیا ہونے کے لیے جو حقیقت انصاف، اس طریقے سے کافی ساری سزائیں ہیں اس زمانے کے اندر، ہمارے علماء ان کو موقوف کر چکے ہیں۔ مثلا رجم کرنا ہے یا یہ ہاتھوں کا کاٹنا ہے، چوری کا، یہ چیزیں امام زمان علیہ السلام آئیں گے تو وہ اجرا کریں گے۔ اس زمانے کے اندر نہ مذہب شیعہ کے اندر کوئی ہاتھ کاٹتا ہے چور کے، نہ کسی کو قتل کیا جاتا ہے۔ ہاں گورنمنٹ کے قوانین کے تحت یہ دنیاوی اعتبار سے جو پھانسیاں وغیرہ ہیں وہ ہو جاتی ہیں، باقی یہ نہیں ہوتا۔
इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर के अंदर कहा जाता है 313 अफराद होंगे। जी। तो क्या ये 313 अफराद के होने पर ये मौला का ज़हूर मौकूफ़ है या कोई इसमें कोई है सिलसिला? देखिए, जो 313 अफराद जिनका कहा जाता है, जो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के लश्कर के सालार होंगे, यानी लश्कर 313 अफराद पर मुश्तमिल नहीं होगा, बल्कि वो 313 उस लश्कर के सालार होंगे, और हर एक सालार के साथ फिर एक जो है वो अफराद की तादाद होगी। और ये 313 शायद कोई ऐसा फिगर भी है कि जिसके अंदर कोई खुदावंद आलम की हिकमत पोशीदा है। 313 रसूल बनाए गए। रसूल अल्लाह ने जो पहली इस्लाम की जंग लड़ी वो 313 मुजाहिदीन के साथ जंग लड़ी, और फिर जब साहिबुल असर व ज़मान तशरीफ़ लाएंगे तो उनके 313 जो है वो लश्कर के सालार होंगे। तो उनसे 313 पर ही मौकूफ़ नहीं है, क्योंकि उसके अंदर सिर्फ 313 उस दौर के अफराद नहीं होंगे कि जिस दौर में इमाम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ला रहे हैं, बल्कि ये 313 अव्वलीन व आखिरीन में से 313 चुने जाएंगे। पहली दो मिसालों में भी इसकी मिसाल है कि वो 313 महदूद नहीं, 313 के साथ फरिश्ते थे, उन 313 के साथ बाकी 1,24,000 में अंबिया थे। इधर भी कुछ ना कुछ है, इधर भी इंशाल्लाह, यानी हमें उम्मीद रखनी चाहिए इंशाल्लाह ज़रूर हमें इसी उम्मीद पे ही कहा जाता है, उम्मीद पे दुनिया कायम है। हम इस उम्मीद पे कायम है कि लोग डरते हैं मौला आएंगे हमें मार देंगे, ये क्या इमाम का वजूद, ये एक कॉन्सेप्ट जो है बड़ा अजीब कॉन्सेप्ट फैलाया जाता है। इमाम का वजूद कुल्ली रहमत है, वो रहमतुल लिल आलमीन के पोते हैं, नवासे हैं, रहमतुल लिल आलमीन के रहमत के मज़र है, खुदाबंद आलम की रहमत के मज़र है। और खुदाबंद आलम के बारे में सबक़त रहमतहु गज़ब, खुदा की रहमत उसके गज़ब के आगे आगे चलती है। तो ये खुदा की रहमत के मज़र हैं। जब यहाँ आएंगे, तशरीफ़ लाएंगे दुनिया के अंदर, तो जो भी इमाम की तरफ रजू करता चला जाएगा, उस हकीकत आदल के करीब होता चला जाएगा, उस पर कुल्ली रहमतें हैं। मौला उससे अपने आगोश रहमत में लेंगे, उस पर करम फरमाएंगे। हाँ, जहाँ तुग़यानी है, तो जो कहा जाता है कि इतने लोगों के सर कलम हो जाएंगे और ये होगा, तो वो सारे उन लोगों के लिए है कि जिन्होंने इस ज़मीन पर जुल्म किया है। यानी डरें वो जिन्होंने ऐसा काम किया है जो मार खाने वाला है, बाकियों को डरना नहीं चाहिए। इमाम का ज़मून वजूद जो है वो कुल्ली रहमत है, वो आएंगे और हर एक को अपनी रहमत की आगोश मिलेंगे। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस से ये मार्फत और लगाव लगाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें रब्त पैदा करना है इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी से। इस बात को हमें अपने जहन में रखना है कि इमाम जो हमें गैबत का जो कॉन्सेप्ट दिया गया है, गैबत से ये मुराद नहीं कि इमाम अलैहिस्सलाम किसी जगह जाकर किसी पर्दे के अंदर तशरीफ़ फरमा हो गए हैं, बल्कि ऐसा नहीं है। इमाम अलैहिस्सलाम हमारे दरमियान मौजूद होते हैं। जो गैबत है वो गैबत इन मानों में है कि हम उन्हें पहचान नहीं पाते, वरना रिवायात के अंदर ये है कि जब इमाम अलैहिस्सलाम ज़हूर फरमाएंगे तो हर एक शख्स पुकार के ये कहेगा कि मैं तो मिल चुका हूँ, मैं तो देख चुका हूँ, फ़लाँ जगह पे मेरी मुलाकात हुई, करबला मोहल्ला में मेरी मुलाकात हुई, मस्जिद सहला में मेरी मुलाकात हुई, अज़दारी इमाम हुसैन में मुलाकात हुई, मजलिस हुसैन इब्न अली में मुलाकात हुई। और ख़ुद इमाम अलैहिस्सलाम के जो वाक़यात हैं उनमें ये इमाम की ज़बान से ये लफ्ज़ मिलते हैं कि जहाँ कहीं हज़रत अब्बास का जिक्र होता है, मैं हर सूरत वहाँ पर ज़रूर आता हूँ। तो जहाँ जहाँ ज़िक्र अब्बास की मजलिस होती है वहाँ मौला तशरीफ़ लाते हैं। तो इसका मतलब है कि वो मौला जब तशरीफ़ लाते हैं तो हम उनसे देखते भी हैं, मिलते भी हैं, लेकिन क्योंकि वो इरफान नहीं है इमाम अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी के साथ, इसलिए हम उन्हें पहचान नहीं पाते। जब ज़हूर फरमाएंगे तो हर एक शख्स कहेगा कि मेरी इमाम से मुलाकात हो चुकी है। तो हमें ये यकीन रखना चाहिए कि वो हर वक्त हमारे करीब हैं, वो हर वक्त हमसे मुत्तसिल हैं, हमारी बात को सुन रहे हैं। अब अगर वक्त होता तो बहुत से वाक़यात बयान करने के लिए थे। मसलन बहरैन का एक वाक़या बयान किया जाता है कि वहाँ पे बादशाह के पास वज़ीर एक अनार लेकर आया कि जिस अनार के ऊपर कुछ ऐसे लोगों के नाम लिखे हुए थे कि जो दुश्मन अहले बैत थे। बहरैन की रियासत हुई शिया उसी वजह से है। तो वो जो वहाँ आलिम दीन थे, ईसा जो नाम उनका जिक्र किया जाता है, उन्होंने दरबार से 3 दिन की मोहलत मांगी और 3 दिन तक फिर वो सहरा में जाते रहे और वहाँ पे जाकर गिरिया उजारी करते रहे, इमाम से तवस्सुल करते रहे। और जब तीसरा दिन मुकम्मल होने को था तो उस वक्त इमाम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लेकर आए और उन्हें उस मसले का हल बताया। तो उन्होंने कहा कि मौला तीसरे दिन आप क्यों तशरीफ़ लाए? 2 दिन मुसलसल इस गिरिया उजारी में, इस जंगल में हमारा वक्त गुजरा और अब तीसरे दिन तशरीफ़ ला रहे हैं। इमाम अलैहिस्सलाम ने कहा तुम्हें किसने कहा था कि 3 दिन का वक्त मांगो? तुम वहीं दरबार में मुझे खुलूस दिल से मुझ पर ईमान रखते हुए, जहाँ तुमने 3 दिन का ईमान रखा था, वो वहीं पर मुझ पर ईमान रखते हुए तुम मुझे याद रखते हो, तो मैं वहीं उसी जगह तुम्हारी नुसरत करता और वहीं पे तुम्हारी मदद करता। तो हमें जो है अपने ईमान को मजबूत करना है और अपने इमाम के होने पर यकीन रखना है कि वो हर वक्त हर लम्हे हमारे पास मौजूद हैं। तो इंशाअल्लाह वो हर जगह हमारी नुसरत भी फरमाते हैं और उन्हीं की वजह से हम कायम भी हैं। अगर वो ना हो तो फिर दुनिया जिस तरह दुश्मन है तो हम कब के ख़त्म हो चुके हो। जी तो चाहता है ये बातें ख़त्म ना हो, क्योंकि हुज्जत खुदा का ज़िक्र है। हुज्जत खुदा का ज़िक्र उनका हक़ है हमारे ऊपर, क्योंकि हम उनकी रैयत हैं और रैयत का ज़िक्र करना हर शख्स के ऊपर वाजिब है। लोग दुनियावी बादशाहों के, दुनियावी सियासी लीडरों का इतना ज़िक्र करते हैं, हमारे ऊपर वाजिब है कि अपनी हुज्जत का ज़िक्र हर वक्त करें।
आज खुदावंद मुताल का ये बड़ा एहसान हुआ कि हमारे दरमियान मौलाना साहब मौजूद थे। आपकी बहुत मेहरबानी, आपने शुक्रिया, बहुत ज़रा नवाजी की, आपने ज़िक्र बढ़ाने में मदद की, हेल्प की। इंशाल्लाह हमारे लिए ये ज़िक्र मिशअल राह होगा। खुदावंद मुताल हमारी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए और ये ज़िक्र हमेशा चलता रहे। हम ये ज़िक्र करते रहें, यही हमारी नजात है, यही हमारी ज़िंदगी है, यही हमारी मरने के बाद बख्शिश का सबब है, यही शिफाअत है और यही हमारे हलाली होने की दलील है और यही हमारे लिए मिशअल राह है। ये ज़िक्र हमेशा चलता रहेगा। हम नहीं थे, ये ज़िक्र था। हम हैं, ये ज़िक्र है। हम नहीं होंगे, ये ज़िक्र होगा। खुदा करे हमेशा हम इस ज़िक्र से मुतवस्सिल रहने वालों में रहें। खुदावंद मुताल का ये हुज्जत खुदा का बाकी रखना हमारे ऊपर, ये उसकी नेमतें हैं, रहमतें हैं, उसकी ज़र्रा नवाज़ी है। हुज्जत खुदा हमारे ऊपर हमेशा मेहरबान है। अगर उनका दस्त शफ़क़त ना हो तो ये दुश्मनान अहले बैत हमें खा गए होते। हुज्जत खुदा बाकी हैं। खुदावंद मुताल हमें हुज्जत खुदा के साथ ही रखे और हुज्जत खुदा के साथ ही उठाए। और जब यौम नदू कुल्ला उनासिम बेईमामहिम के साथ पुकारा जाए तो हम हुज्जत खुदा को पहचानते हों और हुज्जत खुदा भी हमें कबूल कर लें। मिलते हैं वक्फ़े के बाद। काश मैं मेहदी दौरां का ज़माना देखूं, काश मैं मेहदी दौरां का ज़माना देखूं, काश मैं मेहदी दौरां का ज़माना देखूं, बारवे हैदर कर्रार का चेहरा देखूं, काश मैं मेहदी दौरां का ज़माना देखूं, काश मैं मेहदी दौरां। फिर अज़ाने अली अकबर से हो आगाज़ सहर, फिर अज़ाने अली अकबर से हो आगाज़ सहर, पीछे मेहदी के में ईसा का मुसल्ला देखूं, काश मैं मेहदी दौरां का ज़माना देखूं, काश मैं मेहदी दौरां परचमे हज़रत अब्बास को लहराते हुए, परचमे हज़रत अब्बास को लहराते हुए, मेरे मालिक मेरे खालिक सर काबा देखूं, काश मैं मेहदी दौरां का ज़माना देखूं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या अबल फ़ज़्ल अब्बास। मेरे प्यारे मौला, एक निगाह करम मुझ पर भी कर लीजिए। ऐसी निगाह करम हो जिसका नतीजा
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की 40 की ज़ियारत हो जाए। मौला हुसैन, मेरा दिल करबला के लिए बहुत तड़प रहा है। मेरे प्यारे मौला, आप अल्लाह के हुजूर बहुत बड़ी इज़्ज़त रखते हैं। आप अल्लाह से चाहिए, अल्लाह से दुआ कीजिए मेरे लिए कि बेहक़ सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का ज़हूर हमें देखने की सआदत नसीब फरमाए। मेरे प्यारे मौला, आपको आपकी बहन का वास्ता है कि मेरे लिए भी जो परेशानियां इस दुनिया में हो गई हैं, मैं उन परेशानियों से बहुत परेशान हूँ, वो परेशानियां दूर हो जाएं। आपको मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के कटे हुए हाथों का वास्ता, मेरी मुश्किल को हल कर दीजिए। मौला, मैं कभी भी लोगों के आगे रुसवा ना हूँ। मौला, मैं चाहता हूँ कि मैं दोबारा आपके पास करबला आऊँ, बैनुल हरमैन में खड़ा हो के नोहे पढ़ूँ। मेरे प्यारे मौला, मेरा चेहरा कभी भी लोगों के आगे नीचे ना हो। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज या हुसैन। एक और मोमिन कहता है, अस्सलामु अलैका या हुसैन, अस्सलामु अलैका या अबल फाज़ल। मेरे प्यारे मौला अब्बास, मौला इन दिनों में बहुत ज़्यादा गिरफ़्तार हूँ और इन गिरफ़्तारियों की वजह से मेरा दिल बहुत तंग हो चुका है। प्यारे मौला, मेरा हाथ पकड़ लीजिए। मेरे प्यारे मौला, मेरा हाथ पकड़ लीजिए ताकि आपके हरम आ सकूँ, आपसे दुआ मांग सकूँ। मौला, मैं नहीं कहूँगा कि आप इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का ज़हूर जल्द कर दीजिए, क्योंकि आप जानते हैं कि ये आपके वक्त की ज़रूरत है कि मौला का ज़हूर हो जाए। आप खुद जानते हैं इस चीज़ को। मेरा रूह इसलिए नहीं हो रहा आपको कहने के लिए क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा गुनाहगार हूँ। मुझे पहले अपने आप को संवारने की तौफीक अता फरमाइए ताकि मैं ख़ुद भी मौला के सिपाहियों जैसा हो जाऊँ। मौला, मेरी दुआ कबूल फरमाइए। एक और मोमिन कहते हैं, बार्ज़ सलाम, आपको अल्लाह ताला ताकत दे। कहते हैं, आप सब जानते हैं कि ये प्रोग्राम, ये करबला है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चैनल से नशर होता है। लिहाजा मैं इस प्रोग्राम में दुआ के लिए इसलिए कह रहा हूँ कि आप कहें, दुआ मेरे लिए मांगिए कि मैं इस साल करबला में आ जाऊँ। और मैं आप लोगों से बहुत इल्तिमा से दुआ रखता हूँ, बहुत मुश्किलात हैं, मेरे लिए दुआ कीजिए। मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाए। एक और मोमिन कहते हैं, या इमाम हुसैन, एक मेरी ख़ास आरज़ू है, उसे बरावुर्दा कीजिए। और एक और मेरी दूसरी आरज़ू भी है, मैं सिर्फ ज़िक्र कर रहा हूँ तादाद के हिसाब से, क्योंकि मैं आपके अलावा किसी से नहीं कहना चाहता। मौला अब्बास, मेरी आप मदद कीजिए। मौला जान, आपको आपके दोनों बाजुओं का वास्ता मेरी दुआ कबूल करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज।